जिस देश से माँओं बहनों को अगयार उठा कर ले जाएं, जिस देश से कातिल गुंडों को अशराफ छुड़ा कर ले जाएं, जिस देश की कोर्ट कचहरी में इंसाफ टकों पर बिकता हो, जिस देश का मुंशी काजी भी मुजरिम से पूछ के लिखता हो। यही कुछ हाल हमारे पाकिस्तान का है। लेकिन फ़र्क इतना है कि अख्यार नहीं, हमारे अपने मुल्क के लोग ही हमारी माँओं बहनों, हमारे बच्चों, हमारी नस्लों के दुश्मन बने बैठे हैं। हमारे मुल्क का सिस्टम उन सारे लोगों को सपोर्ट करता है जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ बोलते हैं, जो इस मुल्क के लोगों के ख़िलाफ़ है, जो जुर्म करते हैं, जो जुल्म करते हैं, जो बर्बरियत का बाज़ार गर्म रखते हैं। लेकिन हमारा सिस्टम उन जैसे लोगों को सपोर्ट करता है। एक दो दिन से जो सोशल मीडिया पे वायरल हुई पिक्चर्स बलूचिस्तान की सरदार अब्दुल रहमान से रिलेटेड, जो कि एक सूबाई वज़ीर है, जो 2018 से लेकर अब तक सूबाई वज़ीर हैं, उनके ख़िलाफ़ जो बातें आई हैं, लेकिन क्या किसी ने उसके लिए आवाज़ उठाई है? सिर्फ 2-3 दिन ये सोशल मीडिया में शोर चलेगा, दिखावे के लिए कुछ कार्रवाइयाँ हो जाएंगी। पुलिस जो आज इतनी एक्टिव हो गई है, रेड्स कर रही है, उनकी जेलें नज़र आ गई हैं। उससे पहले वो क्या सो रही थी? क्या लोगों को नहीं पता कि बलूचिस्तान में सरदारी निज़ाम क्या है? लोगों को नहीं पता कि बलूचिस्तान में सरदार की जेलें भी होती हैं? लोगों को नहीं पता कि बलूचिस्तान में किस तरह के ये सरदार जुल्म और जबर का बाजार गर्म रखते हैं? नहीं पता कि किस तरह इंसानियत की तजलील होती है इन सरदारों की तरफ से? कैसे पता होगा? इनकी आंखों में तो पट्टी है, क्योंकि इन्हीं सरदारों के फार्म हाउस में जाकर ही तो आपके जर्नल और जजेस खाना खाते हैं। उनको नहीं पता होता? क्या तस्वीरें वायरल नहीं हो रही हैं कि सरदार अब्दुल रहमान किन लोगों के साथ बैठा हुआ है? तो रियासत को नहीं मालूम कि सरदार अब्दुल रहमान कौन है? क्या रियासत को नहीं मालूम कि सरदार अब्दुल रहमान क्या काम करता है? क्या रियासत को नहीं मालूम कि सरदार अब्दुल रहमान का बैकग्राउंड क्या था? मोहम्मद ख़ान जो कि उसका बॉडीगार्ड था सरदार अब्दुल रहमान का, जो कोई इख्तलाफ हुआ था जिसकी वजह से उसने उसको प्रेशराइज़ किया था कुछ झूठी गवाहियाँ देने के लिए, कुछ गलत काम करवाने के लिए, जिससे मोहम्मद ख़ान ने इनकार कर दिया था। उस मोहम्मद ख़ान को अपने इनकार की पादाश में उसकी जेल में रहना पड़ा। सिर्फ उसको नहीं बल्कि उसके पूरे ख़ानदान को उस जेल में रखा गया। सरदार मोहम्मद ख़ान तो शायद किसी तरह अपनी जान बचाकर भाग गया, लेकिन उसके बच्चे, उसकी बीवी सब वहीं पे थे। और जब आवाज़ उठाई गई, जब कुरान का हाथों में लोगों की, मेरा बोलते हुए ज़बान काँप रही है कि एक औरत कुरान हाथ में लेकर दुआएं दे रही है, लेकिन ये अंधे बहरे लोग चुप करके बैठे हुए, चुप की तस्वीर बने हुए, इनसे कुछ, इनको खुदा का कोई खौफ नहीं है। और उसके साथ उस औरत का क्या होता है कि उसके मुंह पे तेज़ाब फेंक कर मार दिया जाता है, उसको, उसके बच्चों को, उसकी बेटी को। ये है हमारे मुल्क का इंसाफ, ये है हमारे मुल्क की अशरफिया, ये है हमारी रियासत जो अंधी भी है, गूंगी भी है और बहरी भी है, सुम्मुन बुकमुन उम्युन, इन जैसों के लिए ये हमारी रियासत के लिए है। लोग किसके दर पर जाएं, किससे इंसाफ मांगे? यहाँ पे तो मुजरिम ही मुनसिफ है और मुनसिफ ही मुजरिम है, किसके आगे दुहाई दें? अब सरदार अब्दुल रहमान का क्या कोई मुंतकी अंजाम होगा? क्या उसको सज़ा मिलेगी? क्या वो कोर्ट कचहरी में जाएगा? क्या हाल हुआ? मतलब एक इस मुल्क का माया नाज जो लोगों की आवाज़ था, हक की आवाज़ समझा जाता था, उसको कत्ल कर दिया जाता है, उस सहाफ़ी को कत्ल कर दिया जाता है। वो सहाफ़ी के घर वाले आज भी इंसाफ के लिए दर दर भटक रहे हैं। शाहज़ैन कत्ल केस का क्या हुआ? मिल गया उसको इंसाफ? मुजरिम को हो गई फांसी? क्या बना उसके केस का? कितनी कैसी एग्जाम्पल्स हैं, बड़ी बड़ी एग्जाम्पल्स हैं आपके पास, लेकिन किसी एक में भी कोई एक ऐसी मिसाल नहीं है जिसमें हम पाकिस्तानी फ़ख्र से कह सकें कि हमारी रियासतों ने इंसाफ किया। निज़ाम जोखियों की मिसाल हमारे सामने है। एक पुलिस वाला क्या कत्ल हो जाता है, उसका कातिल ही वोट देने आता है? कोई नहीं। कोई एक मुझे मौका बता दें जिसमें मैं फ़ख्र कर सकूं अपनी रियासत पर, अपनी अदलिया पर, कि हाँ इन्होंने इंसाफ दिया है। इस मुल्क में इंसाफ अंधा ही नहीं, गूंगा और बहरा भी है। कानून के सिर्फ आँखों में पट्टी नहीं, कान में भी रुएं भरी हुई हैं और ज़बान में कुफल है इनके। इस मुल्क का क्या बनेगा जहाँ ये इंसाफ का निज़ाम हो? इमरान खान, फिर वहीं पे मैं आऊँगी कि इमरान खान की अगर वो इंसाफ की बात करता है तो फिर गलत बात तो नहीं करता ना। डार्विन ने कहा था कि फिटेस्ट सर्वाइव, तो पाकिस्तान में सिर्फ वही सर्वाइव कर सकता है जो फिटेस्ट है। और फिटेस्ट कौन है? कौन है? मौजू वो हैं जो अशराफिया हैं, जो सहूलतकार हैं, जो मालदार हैं, जिनके पास पैसा है, जिनके पास ताकत है। सिर्फ वही इस मुल्क में सर्वाइव कर सकते हैं। बाकी इस मुल्क में
کوئی کسی کا بھی گزارا ممکن نہیں ہے۔ یہ حالات ہیں اس پاکستان کے، یہی حالات ہیں اس پاکستان میں کہ یہاں پہ ججز، وکلا، یہ سب ریاستیں مل جاتی ہیں کس کے خلاف؟ ایک غلط اقدام کے خلاف۔ ابھی آپ لیٹسٹ پکچرز تو دیکھ ہی رہے ہوں گے جس میں وکلا، پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے اجلاس ہوتا ہے جس میں وکلا بیٹھتے ہیں، اور کام کیا ہوتا ہے؟ ان ججز کے خلاف سازش کی جاتی ہے جو کہتے ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ دے دی جائے۔ ان کے خلاف باقاعدہ طور پہ منظم طور پر ایک کمپین چلائی جاتی ہے، ایک پریس کانفرنس کی جاتی ہے، اور اس کے بعد وزیر اعظم ہاؤس میں جا کر ڈکٹیشن لی جاتی ہے کہ اب بتائیں جی، ہم نے تو پریس کانفرنس کر دی، ہم نے تو ان کے خلاف کمپین چلا دی ہے، اب ہمارا کیا ہے، اب ہمارا نیکسٹ کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس سہولت کار بنا ہوا ہے، وہ الیکشن نہیں کروایا جائے، اس کے لیے پرائم منسٹر ہاؤس باقاعدہ طور پر منظم طور پر ان لوگوں کے ساتھ، ان پی ڈی ایم، وہ تمام جماعت، کیونکہ حکومت تو نہیں کی ہے، ان تمام جماعت کے ساتھ جو الیکشن سے بھاگ رہی ہیں، بذات خود وزیر اعظم بھی اس الیکشن سے بھاگ رہے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کی پرفارمنس کیا ہے۔ یہاں پہ انہوں نے جو بجلی، آٹا، پانی کا فقدان پیدا کیا اور خود باہر جا کر گھوم رہے ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں، لاکھوں کروڑوں اربوں کے اشتہار دیتے ہیں، تب کوئی بھی نہیں ہوتا، تو ان کو پتا ہے ان کی پرفارمنس کیا ہے۔ وہ ترکیہ میں جا کر کہتے ہیں جب تک ایک ایک بندہ ملبے سے نہیں نکل جاتا ہم ان کے ساتھ سپورٹ رکھیں گے۔ بھائی، سیلاب کے لوگ ابھی تک مر رہے ہیں، موسم چینج ہو رہا ہے، ٹھنڈ آئی تھی، ٹھنڈ کے بعد اب پھر گرمی آ رہی ہے، پھر مچھر ہے، پھر وبائیں ہیں، ان کے بارے میں تمہیں کوئی بیان دینا یاد آ رہا ہے؟ تو ان کو اپنی پرفارمنسز بہت اچھی طرح پتہ ہے، اس لیے یہ الیکشن میں جائیں گے نہیں، اور الیکشن میں جانے کے لیے جیسے میں نے کہا کہ پوری مشینری استعمال ہوگی، ادارے کو ادارے کے خلاف کیا جائے گا۔ اب مطلب ججز کے خلاف کمپین ہوگی، کہاں عدلیہ کی عزت؟ آپ وہی لوگ ہو جنہوں نے سپریم کورٹ میں حملہ کروایا تھا، اور انگلیاں آپ دوسروں پر اٹھاتے ہو۔ آپ ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہو کہ جہاں آپ کے خلاف فیصلہ آتا ہے نا، تو آپ عدالت کو نشانہ بنا لیتے ہو، کیونکہ آپ کو ڈر ہوتا ہے کہ اگر عدالت سے فیصلہ آ گیا، سپریم کورٹ سے فیصلہ آ گیا، تو پھر تو کوئی گنجائش نہیں ہے ہمارے پاس، تو کیوں نہ اس سے پہلے وہ فیصلہ کریں، ان کو اتنا پریشرائز کر دیا جائے، ان کو اتنا گندا کر دیا جائے، ان کی اتنی آڈیو ویڈیو لیکس لے آئی جائے کہ اس کے بعد ان کے پاس آپشن ہی نہ رہے، ہم صرف بلیک میل کر کے اپنا کام نکلوا لیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ کس حد تک آپ بلیک میلنگ میں جائیں گے اور کس حد تک آپ قانون کی دھجیاں اڑائیں گے، کیونکہ سردار عبدالرحمان کے کیس سے تو یہ سامنے آ گیا کہ اس ملک میں قانون ہے ہی نہیں۔ آپ لوگ جو مرضی چاہیں، جس طرح اس کی دھجیاں بکھیرنا چاہتے ہیں بکھیر لو۔ وہ جو قربانیاں 1947 میں لوگوں نے اپنی جانیں دے کر دی تھی نا، صرف جانیں نہیں دی تھی، اپنی عزتیں دی تھی، ان کا ہی کوئی خوف کر لیتے، انہی کی عزتوں کے واسطے تم لوگ ملک کا کوئی خیال کر لیتے، لیکن نہیں، تم لوگوں نے سوچ لیا کہ اس ملک میں صرف معاشی نہیں، مالی نہیں، سیاسی نہیں، آئینی بحران بھی پیدا کرنا ہے، اس ملک کو کہیں کا نہیں رکھنا ہے۔ اس لیے اب تم لوگ تمام سازشیں کرو، چاہے پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کر کرو، کہیں ملک میں کرو، لیکن بات یہ ہے کہ آواز اگر عوام کی اٹھ گئی تو پھر کدھر جاؤ گے؟ ابھی لوگ لاہور کی سڑکوں میں نکلے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جیلوں میں نہیں جانا، یہ وہ لوگ ہیں جو صرف جن لوگوں نے جیلوں پہ جانا ہے اس کا استقبال کر رہے ہیں۔ تو عمران خان کی تو فتح یقینی ہے، کتنا پریشر تم عوام کا برداشت کر سکو گے؟ لوگ صرف وہ لوگوں کا آپ جمع غفیر دیکھیں جو آئے ہیں، ان لوگوں کو استقبال کرنے کے لیے، ان لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے جو لوگوں نے ابھی جیل میں جانا ہے۔ آپ کے پاس کیا آپشن ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں ہم جی جیل میں پکڑیں گے نہیں، دھڑیں گے نہیں، لیکن جب وہ ایک قانون جو آپ نے دفعہ لگائی ہوئی ہے، تب اتنے سارے لوگ آ جائیں گے، تب آپ کوئی تو ایکشن لوگے؟ وہ تو وہاں دھرنا دے کر بیٹھ جائیں گے، شور شرابہ کریں گے۔ آپ کے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے؟ ریاست کے پاس کوئی آپشن بچا ہے؟ اور دوسری طرف عمران خان اپنا کھیل آرام سے آہستہ آہستہ کر کے کھیلے جا رہا ہے۔ کل جو ہم نے اپنے 1 ماہ پہلے ویلاگ میں بتا دیا تھا کہ کاف لیگ جو ہے پی ٹی وی میں ضم ہو جائے گی، کل اس کا باضابطہ طور پر اعلان کر دیا گیا۔ فواد چودھری اور چودھری پرویز الہی نے باقاعدہ جو ہے پریس کے سامنے اعلان کیا کہ پرویز الہی اپنی پوری ٹیم کے ساتھ پی ٹی آئی میں شامل ہو چکے ہیں۔ ابھی یہ سٹیپ ہے۔ اب اچھا، لوگوں میں اب یہ کہنا کہ لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس کو بڑی کرٹیکلی دیکھ رہے ہیں۔ وہ کچھ لوگ تو پبلک ہے، پبلک اوپینین یہ کہتا ہے کہ کیا عمران خان کو پرویز الہی پر ٹرسٹ کرنا چاہیے، کیونکہ انہیں پبلک کو یہ لگتا ہے، عوام کو یہ لگتا ہے کہ پرویز الہی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے، تو کیا یہ کوئی چال تو نہیں ہے؟ لیکن کیا عمران خان نے بھی کچھ سوچ سمجھ کر ہی فیصلہ کیا ہوگا؟ کیونکہ جب ان کے پاس ساری انفارمیشن ہے، تو اب یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ پرویز الہی کا پی ٹی آئی میں شامل ہونا پی ٹی آئی کے لیے کتنا فائدہ مند ہے، یا پھر کہ یہ کوئی ایک ٹریپ ہے۔ دوسری طرف جو نظریاتی کارکن ہیں ان کے، کچھ لوگ ان کے ہیں، وہ بھی تھوڑے سے ڈاؤٹ فل ہیں، وہ بھی اس
बात पे रीथिंक कर रहे हैं कि क्या पीटीआई को परवेज़ इलाही को इस तरह अपनी पार्टी में लेना चाहिए था कि नहीं लेना चाहिए था। लेकिन अब ज़ाहिर सी बात है, सब अपने अपने मोहरे इस्तेमाल करें, जितने भी सियासतदान हैं, जितनी भी पार्टीज़ हैं, चाहे वो हुक्मरान हों, चाहे वो सहूलतकार हों, सब अपने अपने मोहरे खेल रहे हैं अपने अपने मफादात के लिए। लेकिन पाकिस्तान का क्या होगा, ये अभी तक किसी ने नहीं सोचा। क्या पाकिस्तान की माएँ बहनें इसी तरह जेल में सड़ेंगी, इसी तरह उनके साथ जुल्म और ज़्यादती होगी, और उसके बाद 3 दिन तक हम सोशल मीडिया में रोएंगे धोएंगे और फिर चुप होकर बैठ जाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़।